बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज जिस टॉपिक का ज़िक्र मैं अपनी वीडियो में करना चाहती हूँ वो है बेटी की पैदाइश। इस टॉपिक पर बहुत ज़्यादा बात हो चुकी है और बहुत ज़्यादा इसका ज़िक्र भी किया जा चुका है, लेकिन उसके बावजूद हम इस की इंटेंसिटी को शायद अभी तक समझ नहीं पाए, जो कि मुझे अपनी लाइफ के एक्सपीरियंसेस से हासिल हुआ है। सबसे पहले तो मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आती कि जब एक औरत जाके किसी औरत को ये कहती है कि तुम्हारे घर बेटी क्यों पैदा हुई है, तो वो ये बात किस मुंह से करती है। क्या उसने कभी शीशे में खड़े होकर ख़ुद को नहीं देखा? क्या उसने कभी अपना जायज़ा नहीं लिया, अपनी ज़ात पे गौर नहीं किया कि वो उसकी जो पैदाइश है वो एक बेटी की शक्ल में हुई है? तो वो सबसे पहले अपने वजूद को आग क्यों नहीं लगा देती? ये बात किस तरह से, किस लॉजिक के तहत, किस सेंस के तहत क्रिएट की जाती है कि तुम्हारे घर बेटी क्यों पैदा हुई है? मतलब मेरी समझ में इसकी लॉजिक नहीं आती कि इसके पीछे वो कौन सी ऐसी चीज़ें, कौन से दिमाग के ऐसे कीड़े काम कर रहे हैं जो कि आपको सोचने नहीं देते हैं। मेरी समझ से बाहर है। आप किसी आदमी से क्या रिस्पेक्ट एक्सपेक्ट करती हैं कि आप तो अपनी ज़ात के लिए अभी तक वो रिस्पेक्ट और वो मोहब्बत जो है वो अपने अंदर पैदा नहीं कर सकी कि आपकी ज़ात से एक आपकी ज़ात की तरह का एक बच्चा पैदा हुआ है और आप उसको कह रही हैं कि ये क्यों पैदा हुई है। मैंने किसी आदमी को इस चीज़ पे इतना एम्फसिस करते नहीं देखा जितना कि किसी औरत को देखा है, और मैंने किसी आदमी को बेटी की पैदाइश पे इतना गमगीन नहीं देखा जितना मैंने औरतों को देखा। अगर एक से दूसरी बेटी पैदा होती है तो वो गमगीन होते। मुझे इस बात की लॉजिक समझ में नहीं आती है। क्या रब ने बेटे की पैदाइश पे मामलात मुख्तलिफ रखे हैं और बेटी की पैदाइश पे मामलात मुख्तलिफ रखे हैं? क्या ऐसा कहा है कि बेटे की पैदाइश होगी तो जन्नतुल फिरदौस में जगह मिलेगी और बेटी की पैदाइश होगी तो जन्नत का सबसे निचला दर्जा मिलेगा? ये क्या माइंडसेट है? कहाँ से आया है? कौन लाया है? हमारा दीन तो नहीं बता रहा ऐसी कोई भी बात, और उसने तो कोई ऐसी बात नहीं की। उसने तो नहीं कहा, वो तो अल्लाह ताला नवीद सुना रहे हैं मुस्नद अहमद की रिवायत में कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अगर कोई 3 बेटियों को जो है वो पालता पोसता है और उनकी शादी करता है तो उसको जन्नत की ज़मानत है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने सवाल किया कि जो 2 को पालता है वो, उन्होंने कहा वो भी जन्नत में जाएगा, और किसी ने सवाल कर दिया कि कोई एक को पालता है तो फिर, तो उन्होंने कहा वो भी जन्नत में जाएगा। कहीं अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि जो बेटे हैं उनकी कोई नवीद आई हो और उसको कहा हो कि भाई उसको पालने पोसने पर आपको सवाब ज़रूर है कि उसको पालने पोसेंगे और उसकी शादी करेंगे तो आपको जन्नत की ज़मानत दी गई। तो ये मतलब मुझे भी बताएं, मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आई। मैंने लोगों को इस चीज़ पर परेशान होते और दुखी होते देखा है। क्या आपको नज़र नहीं आता? क्या आप सोचते नहीं हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बेटियों से नवाजा और बेटों से नवाजा तो बेटे उनसे वापस ले लिए और उनकी बेटी से ही उनके आगे जो सिलसिले जो हैं उसको चलाया? तो क्या आप ये समझते हैं कि अल्लाह ताला ने उनको नाउज़ुबिल्लाह कोई कमतर मखलूक अता की और उससे उनका सिलसिला चलाया? पता नहीं क्यों नहीं सोचना चाहते हैं आप लोग। पता नहीं कौन सी चीज़ें हैं जो आपको एक वो जद्दी पुश्ती, वो जो आपकी सोच चलती आ रही है, आप में से कोई भी उसको बदलने के लिए तैयार ही नहीं है। आप में से कोई भी अपनी अकल इस्तेमाल करने के लिए तैयार ही नहीं है कि मतलब आप अपनी ज़ात से दूसरे के लिए इतनी कोई परेशानी बन चुके हैं कि आप चाहते हैं कि आप अगले का जीना मुहाल कर दें। और मैंने ख़वातीन को, आप उनसे पूछे जिनको अल्लाह पाक ने औलाद से नवाजा ही नहीं है, तो वो कहते हैं कि चल फिर अल्लाह ती दे छड़े। कमाल है भाई। वो जो बेटा पैदा करने पे कादिर है वही बेटी पैदा करने पे कादिर है, वही जो बेटी पैदा करने पे कादिर है वही बेटा पैदा करने पे कादिर है। तो आप किस तरह से उसके फैसलों को चैलेंज कर देते हैं? क्या आप किसी के ज़ोर लगाने से बच्चा पैदा हो सकता है?
اللہ تعالیٰ سورہ واقعہ میں فرما رہے ہیں جو نطفہ تم گراتے ہو کہ تم اس کا آدمی بناتے ہو یا میں ہوں بنانے والا. آپ کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ بھئی یہ میں نے پیدا کیا. آپ اس کے فیصلوں پر اس کی تخلیق کے اوپر آواز اٹھا دیتے ہیں, کیوں کا سوال اٹھا دیتے ہیں, شیطان کی پیروی کرتے ہیں کہ اس نے کہا کہ آدم کو کیوں بنایا. بھائی بنایا تو بنایا ہے آپ, مطلب یعنی کہ کس طرح سے کیا وہ عورت بچہ پیدا کرنے پہ قادر ہے؟ اور اگر آپ کی بچی جو ہے وہ نہیں پیدا ہوگی تو جس عورت کے ذریعے آپ کا بیٹا پیدا ہونا ہے, جس کو آپ در در جا کے مانگتے ہیں کہ جی میرا بچہ جوان ہو گیا, اس کے لیے ایک عورت چاہیے, پھر آپ کبھی کہیں جاتے ہیں کبھی کہیں جاتے ہیں اور کسی کی بچی مانگتے ہیں کہ جی دیں بچی, تو وہ کہاں سے آئے گی وہ بچی جب وہ پیدا ہی نہیں ہوگی. جب اس کے پیدا ہونے پہ اتنا افسوس جو منایا جائے گا تو آپ چاہتے ہیں کہ وہ بچی ہو ہی نہ, تو وہ بچہ کہاں سے آئے گا؟ کوئی تو لاجک بتائے نا مجھے, کوئی تو اس کا حل بتائے نا. پھر آپ چلے کہیں کہ ہم جی اب ہمیں عورت کی ضرورت ہی نہیں ہے, ہم تو سیروگیسی کے تھرو بچہ جو ہے وہ پیدا کر لیں گے, تو اس کے لیے بھی پھر عورت چاہیے, عورت کی کوکھ چاہیے. آپ کو چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ حضرت مریم کو تو اللہ تعالیٰ نے بغیر آدمی کے اولاد سے نواز دیا تھا, اس میں تو کسی آدمی کا عمل دخل نہیں تھا. تو عورت تو اللہ نے بتا دیا کہ میں چاہوں تو میں اس کو کسی آدمی کے بغیر بھی بچہ دے دوں, تو لیکن کسی آدمی کو اس نے عورت کے بغیر بچہ نہیں دیا. تو تھوڑا سا اپنے دماغ کے اندر یہ جو بھوسا بھرا ہوا ہے نا آپ لوگوں کے, اس کو تھوڑا سا اس کو کچھ کریں, اس کا کچھ سوچیں اس بارے میں کہ آپ میں تو اس کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہتی ہوں جس آدمی نے جو اپنی بچی کو گولیاں مار دی. یہ ایک مائنڈ سیٹ ان کے دماغ میں یہ چیز فیڈ کی جاتی ہے کہ بچی کا پیدا ہونا جو ہے وہ اچھا نہیں. کیوں بھی کوئی تو مجھے بتائے, کہ یہ وجہ, یہ لاجک ہے جی اس کے پیچھے, پھر تو کوئی بات سمجھ میں آتی ہے آپ کے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے, آپ اس نظام میں کس طرح سے مخل ہوتے ہیں؟ آپ ایک وہ برِ صغیر بننے سے پہلے جو ہندوؤں کی ایک سوچ تھی, اور ان کو نہ دین کا پتہ نہ دنیا کا پتہ, ان کی جو سوچ ہے اس کو چلتے چلتے آ رہے ہیں, اور وہی آپ کے دماغوں میں فٹ ہو چکی ہیں یہ چیزیں, اور آپ ان کو بدلنے کے لیے قطعی طور پر تیار ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے جو بیٹی کی پیدائش ہے اس کو رحمت کہا ہے کہ یہ میری رحمت ہے, اور بیٹے کی پیدائش کو نعمت کہا ہے. دھیان رکھیں اس چیز کا کہ نعمتوں کا حساب ہے لیکن رحمتوں کا حساب نہیں. تو اللہ تعالیٰ سے اس کی آپ ہر وقت رحمتیں مانگتے ہیں, تو جب بیٹی کو وہ پیدا کرتا ہے, جب وہ اس کو ایک رحمت بنا کر بھیجتا ہے, تو آپ کو کس بات کا دکھ ہوتا ہے؟ کیا دکھ ہے؟ کیا اسٹیٹس ہے بیٹا پیدا کرنا؟ اسٹیٹس ہے وہ ایک عورت بھی جو بچہ پیدا کرتی ہے, بیٹا پیدا ہو تو وہ پھر اس پریشر سے نکل آتی ہے کہ یار اب میں ان کو بتاؤں کہ جی بیٹا ہو گیا. اور جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو وہ اس مینٹل پریشر میں ہوتی ہے کہ یار یہ کسی کے لیے خوشخبری نہیں ہے. جو بچہ پیدا ہوتا ہے, چاہے وہ بیٹا ہو, چاہے وہ بیٹی ہو, چاہے وہ کوئی ٹرانسجنڈر ہو, وہ اپنی پیدائش کی خوشی کا حق رکھتا ہے, اور اللہ تعالیٰ آپ سے حساب لے گا اگر آپ اس کا وہ پہلا حق آپ نہیں دیں گے, ایک اس کی خوشی منانا اور ایک اس کا نام لینا. آپ نے اللہ تعالیٰ کے سامنے ان سب چیزوں کا جواب دینا ہے. تو میری آپ سب سے یہی گزارش ہے, اسپیشلی میری خواتین سے یہ گزارش ہے کہ ان کے دماغ میں اگر اس طرح کی کوئی چیزیں ہیں تو خدا را اپنی عزت کرنا سیکھیں. آدمی سے عزت مانگنے سے پہلے اپنی ذات کی جو پیدائش ہوتی ہے اس کے اوپر خوش ہونا شروع کریں. آپ خوش ہوں گی تو آپ کا پیدا ہونے والا لڑکا بھی اس چیز کے لیے تیار ہوگا کہ کسی بچی کی پیدائش پر مجھے خوش ہونا ہے, کیونکہ یہ آپ اس کو سکھائیں گی, یہ مائنڈ سیٹ آپ اس کا بنائیں گی. بہت شکریہ. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور کمنٹ کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں, اور مجھے سجیشنز دیتے رہیں اچھے کہ میں مزید کس ٹاپک کو جو ہے وہ انہانس کروں. اور بہت بہت شکریہ.